अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मेरा नाम हिलाल अहमद तांतरे है। आपका बेहद इस्तकबाल है। कश्मीरी समाज इस वक्त कई सारे मसाइल में फंसा पड़ा है। इन मसाइल से अगर बर वक्त छुटकारा हासिल नहीं किया जाए तो डेफिनेटली ये हमारी आने वाली नस्लों को अपनी लपेट में लेंगी। ये मसले कुछ छोटे मसले नहीं है, बल्कि इनके ऊपर किसी भी कौम का हाल और मुस्तकबिल मुनहसर होता है। इस पस मंज़र में मैं आज अपनी नौजवान बरादरी को मौज़ूए बहस बनाना चाहता। एक बात तो बिल्कुल साफ है कि हमारी नौजवान बरादरी को नाउम्मीदी की तरफ धकेल दिया जाता है। इसके पीछे बहुत सारे रीज़न्स हैं और ये बात बिल्कुल वाज़िया हो जाती है कि किस तरह से हमारी नौजवान बरादरी को नाउम्मीदी की तरफ धकेल दिया जाता है। नाउम्मीदी एक ऐसी ज़हनियत है जिसमें इंसान अपने आप को बेवकूफ़ समझता है, जो किसी काम का नहीं होता है, जिससे किसी फ़ायदे की उम्मीद नहीं की जा सकती, और जिसमें हर कोई दीगर शख्स ये समझता है कि यह इंसान कभी कामयाब नहीं होगा, इसका होना या इसका ना होना इट इज़ इक्वल। इस जहनियत के चलते हमारे नौजवान का दिमागी तवाज़ुन बिगड़ जाता है और वह कसम कसम की जहनी बीमारियों में मुब्तला हो जाता है। इसी से फिर हाई ब्लड प्रेशर, जिसे हाइपरटेंशन कहते हैं, की बीमारी पैदा हो जाती है, जिसके चलते इंसान की किसी भी वक्त मौत वाक़या हो सकती है। बज़ाहिर तो ये नौजवान चाकचौबंद होता है, सूट बूट लगा के होता है, वेल मेंटेन्ड और वेल ड्रेस्ड होता है, लेकिन आसपास के हालात ने उसके जहन पर जो दबाव डाला होता है वो उसकी बर्दाश्त से बिल्कुल बाहर होता है, और जिसका बोझ ऐन मौके पर उसका दिल संभाल नहीं लेता, यूं उसकी अचानक मौत वाक़या हो जाती है। आए रोज़ ये वाक़यात पेश हमारे आसपास आ रहे हैं। ये बात कोई डिकी छुकी बात नहीं है। इसमें सबसे पहली और बुनियादी वजह बेरोज़गारी है। बेरोज़गारी कोई एक मसला नहीं है, बल्कि इससे कई सारे दीगर मसाइल मुंसलिक हैं, यानी इसकी वजह से कई सारे दूसरे मसाइल पैदा हो जाते हैं। इन अदर वर्ड्स वी कैन से बेरोज़गारी माँ है बहुत सारे मसाइल की। अब इस बेरोज़गारी के मसले को जिस भी किसी तरीके से या जिस किसी हद तक ख़त्म कर दिया जाता है, उस तरीक़ेकार से मुंसलिक अहलकार व निज़ाम से ये तवक्को रखना अबस है कि वो बेरोज़गारी को ख़त्म कर सकें। उल्टा उस निज़ाम से हमारे नौजवानों को खुदकुशी की तरफ धकेल दिया जाता है। अभी हाल ही में आपने देखा होगा कि किस तरह से एक अहम इम्तिहान के अंदर बेज़ाब्तिगियाँ की गईं और अब बाकी इम्तिहानात पर भी उंगलियां उठनी शुरू हो गईं। इस ज़मन में जहां सरकार की यह कार्रवाई काबिल तारीफ़ है कि इस किस्म की बेज़ाब्तिगियों को नाकाबिल बर्दाश्त करार देते हुए पूरे इम्तिहानी प्रोसेस को मुअत्तल कर दिया गया, वहीं ये बात भी अपनी जगह बरहक है कि मुस्तहिक उम्मीदवारों को इससे नाउम्मीदी के एक गहरे दलदल में फंसा दिया गया। ज़रा तसव्वुर करें उस नौजवान का हाल जिसने कड़ी मेहनत की होगी और इम्तिहान में भी अच्छा परफॉर्म किया होगा, और ऐन मौके पर उससे कहा जाता है कि भाई इम्तिहान ही मुअत्तल कर दिया गया। ऐसे में मेरी ये गुजारिश रहेगी उलमाए इस्लाम से, उलमाए कश्मीर से, मैं माजरत चाहता हूँ, मैं एक ख़तरनाक बात कहने वाला हूँ। मेरी गुजारिश रहेगी उलमाए कश्मीर से कि वो इस्लाम में खुदकुशी के मौजू पर नज़रसानी करे और हमारे इन नौजवानों के लिए कम से कम इतना करम तो करें कि खुदकुशी को हलाल करार दें, क्योंकि जब उनकी उम्मीद तक छीन ली गई फिर आपको किस चीज़ की ज़रूरत है। इसी सिलसिले में मेरी गुजारिश रहेगी कानून नाफिज करने वाले इदारों से कि वो भी इस हवाले से कवानीन में अमेंडमेंट्स करें और देखें कि सुसाइड्स के ऊपर जो ताज़ीरात लगा दी जाती हैं उनमें ज़रा तखफीफ करें। इसके बाद इसी से मुंसलिक एक अहम मौजू की तरफ मैं इशारा करना चाहूँगा। हाल ही में एक रिपोर्ट मंजर आम पर आ गई। इसका चर्चा ज़रा खूब तो नहीं हुआ, लेकिन यहाँ पर मैं इस रिपोर्ट को आपके सामने रखना चाहूँगा, जिसमें कहा गया कि कश्मीर की नौजवान बरादरी के अंदर तकरीबन 30% ऐसे हैं जो 30 की उम्र तो पा चुके हैं लेकिन अभी तक शादी के बंधन में नहीं जुड़े हैं। मिनिस्ट्री ऑफ स्टैटिस्टिक्स एंड प्रोग्राम इम्प्लीमेंटेशन की तरफ से पेश करदा आदाद शुमार के मुताबिक ये आंकड़े पूरे भारत के मुकाबले में बहुत ज़्यादा हैं, जहां इसकी शरह महज
20% ہے۔ اب اس سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے نوجوان کس حد تک شادی کے بندھن میں، شادی کے پاک بندھن میں جڑ جاتے ہیں۔ میری نظر میں ایک غیر شادی شدہ جوان پورے سماج کے لیے ایک ناسور ہوتا ہے، جس کے اندر بہت سارا شر موجود ہوتا ہے۔ اگر اس نوجوان کی شادی بر وقت نہ کر دی جائے تو یہ شر پورے سماج پر مسلط ہوتا ہے۔ اب ہمارے نوجوان یہ گلا کرتے ہیں کہ لڑکی والوں کو سرکاری ملازم ہی چاہیے، اس کے بغیر وہ کسی کو اپنی لڑکی دینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ کسی حد تک تو یہ بات بالکل صحیح ہے، لیکن اس پر بھی میں ایک نقد کرنا چاہوں گا۔ میرے خیال میں ایسے والدین کی شرح انتہائی کم ہے جو اس طرح کی ذہنیت رکھتے ہوں کہ انہیں صرف اور صرف سرکاری ملازم ہی چاہیے۔ ہر کوئی جانتا ہے کہ سرکاری ملازم ملنا کتنا دشوار ہے آج کل کے زمانے میں۔ ویسے سرکاری ملازم کے پاس سمجھ میں نہیں آتا ہے ایسا کیا ہوتا ہے کہ والدین اسی کو اپنی بیٹی دینے کے لیے رضامند ہوتے ہیں۔ اصل مسئلہ یہ ہے کہ لڑکی کے والدین یہ دیکھنا چاہتے ہیں، اس سلسلے میں سیٹسفیکشن حاصل کرنا چاہتے ہیں، اطمینان حاصل کرنا چاہتے ہیں کہ ان کی بیٹی کو کون سا لڑکا دیکھ بھال کر سکتا ہے، کون اس کی ضروریات کو پورا کر سکتا ہے۔ نکاح کے وقت جب لڑکا لڑکی کے نان و نفقے کی ذمہ داری ببانگ دہل لیتا ہے، بڑے مجمعے میں لیتا ہے، کیا اس لڑکے میں یہ صلاحیت موجود ہے بھی کہ وہ لڑکی کی اس طرح کی دیکھ بھال کر سکے؟ اس طرح کی انکوائری کرنے کا حق میں سمجھتا ہوں لڑکی کے والدین کو باضابطہ طور پر ہے۔ کسی ایرے گھیرے کو کوئی بھی والدین اپنی بیٹی تھما نہیں سکتا ہے۔ اگر ہم اپنے اوپر ہی اس بات کو صادق ٹھہرائیں، ایک مثال کے ذریعے سے اس بات کو سمجھتے ہیں، کیا ہم اپنی بہن، ہم میں سے کوئی اپنی بہن کسی ایسے نوجوان کو بیاہی میں دے سکتے ہیں جو ہے تو تعلیم یافتہ، اعلیٰ تعلیم یافتہ، لیکن نان و نفقے کی ذمہ داری پوری نہ کر سکتا ہو، جو سارا دن اندر کمرے میں بند پڑا رہتا ہو، جو ذرا سی بھی اکانومک ایکٹیویٹی نہ کرتا ہو، موبائل تو 50,000 کا رکھتا ہو، سوٹ بوٹ میں بھی ٹپ ٹاپ ہو، لیکن کچھ کمانے کی صلاحیت نہ رکھتا ہو؟ ایسے نوجوان کو قطعی طور پر یہ حق نہیں بنتا کہ وہ یہ کہتے پھرے کہ بھائی بے روزگار کو کون رشتہ دے سکتا ہے۔ بھائی پلیز پہلے تو اپنے آپ کو اس قابل بناؤ کہ تم ایک لڑکی کو سنبھال سکو۔ اب یہ بات بھی صحیح ہے کہ سرکار ہر کسی کو روزگار تو دے نہیں سکتی، ایسے میں ہمارے نوجوان کو چاہیے کہ اپنے آس پاس میں ہی ایسے مواقع تلاش کریں۔ اس پس منظر میں یہ کہنا بیجا نہ ہوگا کہ ہمارے نوجوانوں کو اپنے ہی گھر کا کام کاج کرنا آر محسوس ہوتا ہے، نہیں تو کشمیر کے اندر تقریباً ہر کسی کے پاس اتنی زمین تو موجود ہے کہ اس پر سے آسانی کے ساتھ کچھ کمایا جا سکے۔ ایسے کتنے دیگر وسائل و ذرائع ہیں جن کو بروئے کار لاتے ہوئے کسی حد تک معاشی استحکام حاصل کیا جا سکتا ہے، لیکن نہیں، ہمارے نوجوان کو اسکوٹی چاہیے اور ایک سمارٹ فون چاہیے، کچھ کرنے کے لیے وہ تیار ہی نہیں ہے۔ ارے بھائی، مانا کہ آپ نے اعلیٰ تعلیم حاصل کی ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ پوری زندگی یہ رونا رو لو گے کہ مجھے سرکاری نوکری ہی چاہیے۔ دس از ریئل لائف۔ اس میں بعض اوقات سب کچھ من مرضی کے مطابق نہیں ملتا۔ برائے مہربانی اپنے کمرے سے ذرا باہر آئیں، دوستوں سے بات چیت کریں، ذرائع و وسائل ڈھونڈیں اور کچھ کرنے کی ٹھان لیں۔ اندر بیٹھے بیٹھے فیس بک اور انسٹا کو اسکرول کرتے کرتے آپ کو اگر کچھ ملے گا تو وہ صرف ڈپریشن ہوگا۔ اس سلسلے میں دو اہم باتیں، اس کے بعد اپنی بات کو ختم کر دیتا ہوں۔ ایک یہ کہ اس کے چلتے ہمارے نوجوانوں کے اندر ڈپریشن کی لیول بہت حد تک بڑھ چکی ہے، جس کے لیے انہیں چاہیے کہ اپنے آپ کو ایک ہی جگہ پر مقید نہ رکھیں، موبائل فون و سوشل میڈیا کا استعمال کم کریں، کھیلیں کودیں، کسرت کریں، دوستوں کے ساتھ بات چیت کریں اور باہر کی دنیا میں آئیں۔ اس کے ساتھ ساتھ دوسری اور اہم بات وہ یہ ہے کہ اپنے لائف سٹائل کو بھی اچھا رکھیں۔ لائف سٹائل سے میری مراد یہ ہے کہ آپ کے روزمرہ کے جو معمولات ہیں وہ اچھے ہونے چاہیے، صاف ستھرے ہونے چاہیے، جس کی وجہ سے آپ کے اندر پازیٹیو مینٹلٹی ڈیولپ ہو جائے، اور جب آپ کے اندر پازیٹیو مینٹلٹی ڈیولپ ہو جائے گی، یقین کریں اس کے بعد آپ کے سامنے پریکٹیکلی مواقع بھی اچھلیں گے اور کودیں گے۔ جزاک اللہ خیر، آج کے لیے اتنا ہی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔